अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर खैरियत से होंगे। भाई यहाँ का तो बहुत बुरा ही हाल है। फुल गर्मी, इतनी शदीद गर्मी के 44 लाइक फ़ील हो रहा है कि 50 है। झुलसा देने वाली गर्मी है, लू चल रही है, एक मिनट भी सुकून से बैठा नहीं जा रहा। आप लोग बताएं, आप लोग कहाँ से सुन रहे हैं और आप लोगों की जगह की क्या सूरत हाल है? गर्मी है, सर्दी है, लू चल रही है, बारिश हो रही है, नहीं हो रही है? इन सब के बारे में आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं और बताएं कि कैसा मौसम है, आपका कैसा दिल है, अच्छा लग रहा है आपको मौसम के नहीं लग रहा। तो आज का रिव्यू एंड रिएक्शन करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले बात करेंगे राबिया बाजा की, जो कि जेठानी है बड़ी यूट्यूबर की। उन्होंने कल किसी की वीडियो के कमेंट सेक्शन में कहा है कि मुस्तफ़ा का ऑपरेशन नहीं हुआ। इनके ख़ानदान में हर बंदा व्यू के चक्करों में पड़ा होता है कि एक ख़बर मैं ब्रेक करूं, दूसरा कहता है मैं ब्रेक करूं। मगर बड़ी यूट्यूबर किसी को भी नंबर लेने नहीं देती, वो हर ख़बर खुद ब्रेक करती है, हर कंटेंट उनका होता है। बाद में जो है ना, जो पीछे रह जाते हैं वो थोड़ा थोड़ा करके ना वो भी व्यू कमान लेते हैं उनसे ख़बर लेकर। तो अब इस बारे में ये डिटेल से बात करेंगे कि जो मुस्तफ़ा है उनका अगर ऑपरेशन नहीं हुआ है नहीं हुआ, कोई भी इस बारे में नहीं बता रहा। 3-4 दिन से सब गायब हैं। ख़ानदान वालों को भी सांप सूंघ गया है, जो कि बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं हर चीज़ में। उनकी भी कुछ समझ नहीं आ रही, उनको मना किया गया है, क्या वजह हुई है कि वो भी नहीं सामने आ रहे हैं। बड़ी यूट्यूबर ने 3 दिन पहले कम्युनिटी लगाई है, उसके बाद एक तूफ़ान सा आया हुआ है वाईटी पर। हर बंदा कोई क्या अपनी राय पेश कर रहा है, कोई क्या राय पेश कर रहा है। कोई कह रहा है कि खुद सर बच्चा है, सुसाइड कर लिया होगा, कोई कह रहा है झगड़ा कर लिया होगा, कोई कह रहा है कि ये फ़ेक न्यूज़ है, कोई ऑपरेशन नहीं हुआ, कोई कह रहा है कि ये ऐसे कंटेंट बनाया गया, फिर सिंपैथी गेन कर रही हैं, कोई कह रहा है कि ये झूठ बोल रही हैं। मतलब कि उनके झूठों की वजह से वो इतनी क्यों बदनाम हो चुकी हुई हैं कि कोई उन पे यकीन भी नहीं करना चाह रहा कि वो सच बोल रही हैं कि वो झूठ बोल रही हैं। मगर मेरा जहाँ तक ख्याल है ना, कि आप लोगों को ज़रा एहतियात से काम लेना चाहिए। हर चीज़ क़ब्ल वक्त है, क्योंकि वो एक बच्चे की बात है, कोई बड़ा नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है जिसको इंसान क़ब्ल वक्त कोई भी अपनी राय पेश करे। इसलिए थोड़ा एहतियात से काम लें और हर चीज़ को क़ब्ल वक्त मत पेश करें। वो एक बच्चा है, बच्चे ने कुछ भी किया है, बड़ी यूट्यूबर खुद आकर बता देंगे। अब बड़ी यूट्यूबर की भी तरफ अगर देखा जाए, उनके पीछे सारे व्लॉग देखा जाए और सोचा जाए, तो वो अपनी हर ईची बीची बात को वाईटी पर आकर शेयर करती हैं। यहाँ समझ नहीं आ रही कि वो 3 दिन पहले कम्युनिटी लगा गई हैं और सब जो सब्सक्राइबर व्यूवर है, अपने चाहने वाले, अपने हेटर सपोर्टर, सबको जो है ना सोचने पर मजबूर कर रही है, बोलने पर मजबूर कर रही है। हर बंदा डिफरेंट बातें कर रहा है, डिफरेंट सोच रहा है और अपने नज़रियात पेश कर रहा है कि नहीं ये हुआ होगा और वो हुआ होगा। और एक कह रहा है मैं सच्चा हूँ, दूसरा कह रहा है तुम झूठे हो, मैं सच्चा हूँ। एक लड़ाई चल पड़ी है वाईटी पर। जब तक देखा जाए तो वो अपनी एक एक चीज़ आकर शेयर करती हैं वाईटी के ऊपर। एक एक लड़ाई झगड़ा ना हो, जो भी हो, वो कंटेंट एक क्रिएट करती हैं और अपनी मर्ज़ी का कंटेंट बनाकर वो शेयर करती हैं। अब अगर कौसर की बात को देखा जाए, तो जब कौसर का ऑपरेशन था, वो बीमार थी, बेबी होने वाला था, उन्होंने ऑपरेशन से लेकर जो पहले वाला बेबी है उनकी डेथ तक का इन्होंने सब कुछ दिखाया है। बल्कि बच्चे की मैयत तक दिखाई है, डेड बॉडी तक इन्होंने दिखाई है। तो अपने बच्चे की समझ नहीं आ रही, अब पता नहीं घबराहट का शिकार हो गई है, टेंशन में है, जो इन्होंने मुस्तफ़ा की कम्युनिटी लगा दी है, मगर उन्होंने कोई व्लॉग शेयर नहीं किया। अब साजिद भी एक व्लॉगर हैं, एक एक चीज़ दिखाते हैं वो, कि कहाँ जा रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ, किस तरफ हूँ, किस बीवी की तरफ हूँ। बड़ी यूट्यूबर की तरफ हैं कि वो कौसर के घर गए हैं, उन्होंने भी एक भी बात शेयर नहीं की। इवन एक कम्युनिटी तक नहीं शेयर की उन्होंने किसी के साथ। कोई ख़बर नहीं आ रही है कि मुस्तफ़ा को आखिर हुआ क्या है। तो हमारी तो यही दुआ है कि कुछ भी हुआ है अल्लाह उसको सेहत तंदुरुस्ती दे। बच्चा है, अल्लाह पाक किसी के बच्चों को कुछ ना करे, सब बच्चे सांझे होते हैं। और रह गई ये बात कि वो खुद सर बच्चा है, उसने कुछ कर लिया होगा, वो अपनी माँ पर गया है। तो देखें, माँ बाप जिस तरह के भी हों, बुरे करैक्टर के हों, अच्छे करैक्टर के हों, मगर वो उनकी कोशिश यही होती है कि हमारा बच्चा जो है ना, वो अच्छे किरदार का मालिक हो, अच्छी सिफ़ात का मालिक हो, नेक हो, लोगों के साथ मदद इमदाद वाला हो, उसकी अच्छी खसूसियात हों। कोई भी माँ बाप नहीं चाहेंगे कि बच्चा इस तरह का हो। आजकल के बच्चे वैसे ही शरारती, ज़िद्दी होते हैं, समझदार नहीं होते हैं। तो अगर उसने कुछ किया भी है तो वो भी सामने आ जाएगा, और नहीं भी किया तो वो भी सामने आ जाएगा, और ऑपरेट हुआ है तो वो भी सामने आ जाएगा।
اگر آپریٹ کی بات تھی تو وہ شاید ہم نے اس لیے جج کر لیا کہ آپریٹ ایک اپینڈکس کا ہی ہوتا ہے، اکثر بچوں کو اپینڈکس ہو جاتا ہے جو کہ پھٹ جاتا ہے، یہ حالت خراب ہو جاتی ہے۔ اور جس طرح کا گرم موسم چل رہا ہے، لو چل رہی ہے، بچے اندر باہر ہوتے ہیں، گرم ٹھنڈے ہو جاتے ہیں، اے سی میں بیٹھے ہوتے ہیں، باہر ایک دم گرمی میں چلے جاتے ہیں اور اندر آتے ہیں تو ایک دم ٹھنڈا ماحول ہوتا ہے، تو اس سے ٹھنڈا گرم ہیٹ اسٹروک چل رہی ہے بہت زیادہ، جس سے کئی اللہ معاف کرے اموات بھی ہوئی ہیں، کئی بچوں کی طبیعت بھی خراب ہوئی ہیں، ہاسپٹل بھرے پڑے ہوئے ہیں، بچوں کی جو ہے نا طبیعت خراب ایون بڑوں کی طبیعت خراب ہو رہی ہے۔ تو ہو سکتا ہے اس کی طبیعت خراب ہوگی اور کچھ الٹا سیدھا کھا لیا، اور ان دنوں میں ہیضہ بھی بہت ہوتا ہے، بچوں کو ہیضہ ہو جاتا ہے، بڑوں کو ہیضہ ہو جاتا ہے، تو کچھ بھی جو ہے نا کہا جا سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ مگر جو ان کا خاندان ہے ان میں سے کوئی بھی بندہ سامنے نہیں آ رہا جو ایک کمیونٹی ہی شیئر کر دے یا بتا دے کہ یہ کیا ہوا ہے۔ مصطفیٰ اب بہت ہی زیادہ بڑا بھی نہیں ہے، نہ ہی ہم اس کو بہت چھوٹا کہیں گے، مطلب کہ 13-14 سال کا ایک بچہ کیا بچہ ہوتا ہے، چھوٹی سی اس کی عمر ہے، مطلب اتنی عقل نہیں ہے اس کو بھی کہ وہ اس طرح کی حرکت کرے، اور اگر کی بھی ہے تو اللہ اس کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور اس کو ہدایت دے۔ دوسری بات میں کروں گی سائمہ جٹ اور ثنیہ جٹ پہ، جو کہ دونوں لڑ رہی ہیں وائی ٹی کے اوپر۔ انہوں نے بھی دلبر کے خاندان والا وتیرہ استعمال کرنا شروع کر دیا ہے، ان کو دیکھ کے انہوں نے بھی کنٹروورسی سٹارٹ کر دی ہے، ایک بچی کو مہرا بنایا ہوا ہے اور مسلسل بچی کو لے کے لڑ رہی ہیں۔ ثنیہ ادھر سے رو رو کی ویڈیو ڈال دی ہے کہ میرے پہ بہت ظلم ہوئے ہیں، میں نے بہت برا وقت دیکھا ہے۔ تو میں آپ کو کہنا چاہوں گی ثنیہ، بے شک میں مانتی ہوں آپ نے برا وقت دیکھا ہوگا، آپ کے 2-3 گھر ایسے ہوئے ہیں کہ جو آباد نہیں ہوئے، آپ کو ڈیورس ہوئی، دوسرے ہسبینڈ فوت ہو گئے، مگر دلبر بھی کوئی اتنا اچھا انسان نہیں ہے کہ جن کے ساتھ آپ خوش رہ سکیں، وہ بھی ان جو پہلے والے لوگوں سے بھی بدترین انسان ہے۔ اگر وہ اچھے نہیں تھے، ایک فوت ہو گیا، ایک اچھا نہیں تھا، ڈیورس دے دی، تو یہ بھی کون سا اچھا ہے؟ 3 بچوں کا باپ اور آلریڈی میرڈ ہے، اور ان کی کنٹروورسی فیملی ہے، ڈرنک وہ کرتے ہیں اور الٹی سیدھی باتیں وہ کرتے ہیں، جہاں تک میرا خیال ہے کہ آپ ان کے ساتھ بھی شاید خوش نہیں ہیں، وہ نظر آ رہا ہے، اور آپ کی بہن کو شاید اس چیز کا افسوس بھی ہے، اور دوسری سائڈ پہ وہ اپنے چینل کو بھی دیکھ رہی ہیں، اگر وہ بدتمیزی کر رہی ہیں، کچھ بھی کر رہی ہیں، تو وہ چیزیں آپ لوگوں میں کیا پہلے نہیں تھی؟ اس وقت تو آپ بہت اتفاق سے آ رہی تھی، جا رہی تھی دلبر کے ساتھ، بڑی ہنس ہنس کے ادھر جا رہی ہیں ادھر جا رہی ہیں، یہ چیزیں پہلے کچھ بھی نہیں تھی، اور جیسے ہی آپ ادھر آئی ہیں تو آپ دونوں نے کنٹروورسی سٹارٹ کر دی ہے۔ تو خدا را آپ لوگ یہ کنٹروورسی چھوڑیں، جو اپنے معاملات ہیں خوش اسلوبی سے طے کریں، اور یہ جو ہے نا الٹے سیدھے الزامات ایک دوسروں پہ لگانا، اور اگر سچے بھی ہیں نا تو اس کو بیٹھ کے نا ذرا آرام سے اس کو طے کر لیں کہ ہم نے نہیں لڑنا اور اپنے آپ کو نہیں ننگا کرنا، یہ وتیرے چھوڑ دیں آپ جو استعمال کر رہی ہیں، اور ایک بچی کو آپ مسلسل یوز کر رہی ہیں جو کہ بہت معصوم اور چھوٹی بچی ہے، ان معاملات میں بچوں کو مت لے کر آئیں۔ وہ چھوٹی سی بچی اگر واقعی ہی سہولیات کے پیچھے جاتی تھی، آپ کے پاس نہیں رہتی تھی، اب آپ کو یاد کرتی ہے، تو ظاہر ہے آپ تب دور نہیں تھی، قریب تھی، اس لیے وہ اتنا آپ کو مس نہیں تھی کرتی، اتنا آپ کو تنگ نہیں تھی کرتی۔ اب آپ دور چلی گئی ہیں، اس کو نظر نہیں آ رہی، تو اس نے تنگ ہی کرنا ہے، تو آپ کو بھی چاہیے کہ آئیں جائیں، ان سے ملیں، بچی سے تھوڑا اسے حوصلہ دیں، دلاسا دیں، ان باتوں کو چھوڑیں، پچھلے جھگڑوں کو چھوڑیں، پچھلی باتوں کو بار بار وائی ٹی پہ مت لے کر آئیں، جیسے کہ بڑی یوٹیوبر نے ان کی فیملی نے اپنے آپ کو ننگا کیا ہے، آپ ان کاموں کو چھوڑ دیں۔ مانتے ہیں کہ ثنیہ کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہوں گی، لیکن میری بہت سی بہنوں نے کومنٹ سیکشن میں مجھے کہا ہے کہ یہ دونوں بہنیں ملی ہوئی ہیں، تو یہ واقعی حقیقت ہے کہ یہ دونوں بہنیں اب کنٹروورسی کریٹ کر کے ویوز لینا چاہ رہی ہیں، اپنا چینل چمکانا چاہ رہی ہیں۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔